सोशल मीडियाच्या माध्यमातून दोन समाजात तेढ निर्माण करणाऱ्या फेक अकाउंटवाल्यांची खैर नाही, पोलीस प्रशासन उचलणार ठोस पावलं। तर रातोरात 3 जणांना अटक, 34 जणांवर गंभीर गुन्हे दाखल। बघा सोशल न्यूज MP वर। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय संविधान। न्यूज MP मध्ये आपले सर्वांचे स्वागत। तर मंडळी, आज बघूया संगमनेर शहरातील काही ठळक घडामोडी। नमस्कार मंडळी, बातमी आहे संगमनेरची। संगमनेरमध्ये सोशल मीडियावर दोन समाजात तेढ निर्माण केल्याप्रकरणी संगमनेर पोलिसात तब्बल 34 जणांवर गुन्हा दाखल करण्यात आला असून काही समाजकंटक प्रवृत्तीच्या लोकांवरती कलम 153/295/अ आणि कलम 67 अंतर्गत गुन्हा दाखल करण्यात आला असून रात्री उशिरापर्यंत जिल्ह्यातील विविध ठिकाणाहून 3 आरोपी अटक करण्यात पोलिसांना यश मिळाले असून उर्वरित 31 लोकांची धरपकड सुरू केली आहे। रात्री अटक केलेल्यापैकी अमित भोंडवे वय 25 राहणार सोनई तालुका राहुरी, ऋषिकेश ठाकरे वय 21 राहणार माळेगाव हवेली तालुका संगमनेर, तसेच शुभम राजहंस वय 22 राहणार देवदत्त नगर बिसत बाग चौक अहमदनगर या ठिकाणाहून 3 आरोपींना रात्री जेरबंद करण्यात पोलिसांना यश मिळाले आहे। तर पुढील तपास संगमनेर पोलीस निरीक्षक मुकुंद देशमुख यांच्या मार्गदर्शनाखाली संगमनेर शहर पोलीस कर्मचारी करत आहेत। मंडळी, आज आपण जाणून घेणार आहोत की सोशल मीडियावर आज संगमनेर शहरातील मुस्लिम समाज बांधवांच्या काही भावना दुखावल्या गेलेल्या आहेत आणि त्या सोशल मीडियाच्या माध्यमातून कशा दुखावल्या गेलेल्या आणि कोणी दुखावल्या हे जाणून घेण्यासाठी आज आपण आलेलो आहोत। संगमनेर शहरातील काही मुस्लिम समाजाच्या धर्मगुरूंकडून आपण त्यांच्या भावना व्यक्त करून घेणार आहोत। मौलाना साहब, सबसे पहले आपका नाम जानना चाहूँगा मैं मोहम्मद हुज़ैफ़ा बरकाती, ख़तीब व इमाम अहमद रज़ा मस्जिद कोहलीवाड़ी रोड। मौलाना साहब, आज जो संगमनेर के अंदर सोशल मीडिया के माध्यम से जो मुस्लिम समाज के लोगों की जो दिल को चोट पहुंची है, क्या ये चोट की वजह थी और इसके संदर्भ में आप क्या बताना चाहोगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिल करीम। देखिए, ये तो बड़ी अफसोस की बात है और हमारे दिल दिमाग दोनों इसमें परेशान। अव्वलन तो मैं इसको, अगर आप वक्त दे तो 2-4 मिनट में बात इस पर करूँ। कुरान मुक़द्दस में जो हमारी किताब अल्लाह रब्ब कदीर की तरफ से हमारी हिदायत के लिए हैं, उसमें अल्लाह रब्ब कदीर ने मुसलमानों को ख़ुद हुक्म फरमाया कि जब हुज़ूर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तबारक व तआला वसल्लम के पास जाओ तो उनको नाम से न पुकारो। मुसलमानों के लिए इतनी ताक़ीद है कि उनकी बारगाह में जाओ तो अदब से, उनका नाम लो तो अदब से, उनके पास बैठो तो अदब से, उनसे कुछ बोलना हो तो पहले कुछ दे कर सदका करके फिर बात करो। इतने आदाब सिखाए गए। आज जो संगमनेर में और संगमनेर के अतराफ़ के ज़रिए से ख़बर मिली और सोशल मीडिया और यहाँ के हालात से जो मालूम हुआ, जो हमने हमारे भाइयों के मोबाइलों में देखा और पढ़ा, उसको मैं माइक में बोलने की हिम्मत नहीं रखता। इतने भद्दे भद्दे और गलत अल्फाज खुदा के ताल्लुक़ से, हमारे नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से, आपकी बेटी सैयदा फ़ातिमा के ताल्लुक़ से, और जिस तरफ रुख कर कर हम नमाज़ पढ़ते हैं बैतुल्लाह शरीफ, उसके ताल्लुक़ से इतनी भद्दी भद्दी बातें लिखी गई और उसको शेयर किया गया और उसको लाइक किया गया। यकीनन कोई भी आदमी जिस धर्म से ताल्लुक़ रखता है, उस धर्म के ताल्लुक़ से अगर कोई बात या कोई टिप्पणी करे तो वो, चाहे वो कैसा ही धर्म वाला क्यों न हो, वो बर्दाश्त नहीं करता। और हमारे साथ भी वही मामला हुआ कि हमारे धर्म गुरु, हमारे ईमान की, हमारे हर चीज़ की जो जान है, हुज़ूर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तबारक व तआला वसल्लम और हमारा खुदा
ان کے تعلق سے اتنی بھدی بھدی باتیں کہی گئی تو یقینی طور پر مسلمانوں کو غصہ آئے گا اور وہ اس معاملے میں اپنا آکروش اپنا غصہ ضرور دکھائیں گے۔ آج جو ہوا اتنی بھیڑ جمع ہوئی وہ اسی لیے جمع ہوئی کہ ہمارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہا گیا، اور یہ آج کی بات نہیں، آج سے 1-2 سال سے یہ معاملات چلے آ رہے ہیں، اور ہمیشہ ہر مہینے 2 مہینے کوئی نہ کوئی یہ ٹپنی کرتا ہے برے برے لفظوں سے، برے برے ناموں سے، اور ہمیشہ سے یہ چلا رہا ہے۔ تو اس پر ہم یہ چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ اور یہاں کی حکومت، یہاں کا قانون کچھ جو ہے اس معاملے میں ایکشن لے، تاکہ آئندہ کسی بھی معاملے میں کوئی بھی بندہ، کوئی بھی آدمی اگر کسی بھی ٹپنی کرنا چاہے تو وہ سوچے کہ ایسی بات کرنے پر ہمارے ساتھ ایکشن لیا جا سکتا ہے۔ مولانا صاحب، جو آپ جن کا ذکر کر رہے ہو، محمد پروفٹ صاحب، انہوں نے، آپ نے ابھی جیسے کہا کہ کوئی بھی دھرم کے ساتھ نہ ہو، تو جو حضور کے بارے میں آپ بات کر رہے ہو، انہوں نے کیا شکوین دی ہے ہمارے سماج کے لیے، کیا شکوین دیا ہے، کیا بتایا گیا ہے؟ دیکھیے، ہمارے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اگر پڑھنے والے پڑھے تو بہت سی کتابیں انگلش میں، ہندی میں بھی ہے، آپ دیکھیں گے کہ کبھی بھی آپ نے کسی کے لیے بد دعا نہیں کیا، ہمیشہ امن کا، سکون کا پیغام دیا، اور کسی بھی دھرم کو جس طرح سے آج بکواس کی جاتی ہے، بولا جاتا ہے، ایسے کبھی بھی بولا نہیں گیا۔ خود حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی وسلم نے یہ فرمایا کہ اگر کسی ملک پر، کسی جگہ پر تمہاری فتح ہو اور تمہارے انڈر میں، قبضے میں وہ آئے، تو تم وہاں کے لوگوں کی عبادت گاہوں کو، مثلاً عیسائی ہے تو ان کے چرچ کو، ہندو ہیں تو ان کے مندروں کو نہ توڑو۔ یہ ہمارے آقا محمد رسول اللہ نے حکم فرمایا۔ تو یہ اس سے ہمیں سبق یہ ملتا ہے کہ امن کا پیغام دیا۔ مولانا صاحب، ابھی حال ہی میں تریپورہ میں جو حالات چل رہے ہیں کچھ دنوں سے، اس کے بارے میں کیا بات رکھو گے آپ؟ جی یقیناً یہ تو بہت ہی افسوسناک خبر کئی دنوں سے سوشل میڈیا کے ذریعے سے موصول ہو رہی ہے، خبر پہنچ رہی ہے۔ قریباً میرے علم میں 17 مسجدوں کو آگ کے حوالے کر دیا گیا، قرآن مقدس کو جلایا گیا، وہاں کے اماموں کو بری طرح سے مارا پیٹا گیا، کئی لوگوں کے گھروں کو جلا دیا گیا، اور یقیناً یہ انسانیت کے خلاف ہے۔ وہاں کی حکومت کو چاہیے، وہاں کے پرشاسن کو چاہیے کہ سخت سے سخت کارروائی کرتے، فورسز لگاتے اور مسلمانوں کے علاقوں کو محفوظ کرتے، اور جو اس طرح کی حرکت کرنے والے لوگ ہیں، دنگائیوں کو تاکید کرتے، ان کے ساتھ سخت کارروائی کرتے۔ تو اس سے ہمارے ہندوستان کی جو قومیت اور ایکتائی نظر آتی ہے پورے ورلڈ کے اندر، کہ ہندوستان ایک ایسا ملک ہے جہاں ہر دھرم کے ساتھ ایک لحاظ رکھا جاتا ہے، سب کو اپنے اپنے دھرم میں اور اپنے اپنے عبادت گاہوں میں کھلی چھوٹ ہے عبادت کرنے کی، تو پورے دنیا میں ایک اچھا میسج جاتا۔ یقیناً یہ افسوسناک خبر کئی دنوں سے سوشل میڈیا کے ذریعے پہنچ رہی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم حکومت ہند سے مطالبہ کرتے رہیں، خصوصاً تریپورہ کے گورنمنٹ سے ہم مطالبہ کرتے ہیں اس ذریعے سے، اس وائس کے ذریعے سے، کہ جلد سے جلد کارروائی کرے اور ایسے لوگوں کے ساتھ سخت سے سخت ایکشن لے، تاکہ پورے ملک کے اندر امن برقرار رہے۔ اور یہاں پر بھی جو سنگم-نیر احمد نگر ضلع کے اندر، اور ابھی میں سفر میں تھا تو حاجی پور بہار کے اندر دیکھا گیا، تریپورہ کا اثر وہاں بھی نظر آیا کہ ایک امام صاحب کو مار کر پھانسی دے دی گئی۔ اب اس میں کس کا دخل ہے یہ ہم کو خبر نہیں، مگر کہیں نہ کہیں اس کا اثر پورے ملک میں ہے۔ ان مسجدوں کو جلانا، وہاں اماموں کو تکلیف دینا، مارنا پیٹنا، وہاں کے لوگوں کے گھروں کو جلا دینا، اور ہماری مقدس کتاب قرآن مقدس کو آگ کے حوالے کر دینا، یقیناً اس کا اثر بہت بری طریقے سے پورے ہندوستان میں پھیل رہا ہے، اور ہر طرح سے ہر مذہب والے کے لیے تکلیف کا باعث ہو سکتا ہے۔ مولانا صاحب، میں پھر ایک بار تریپورہ ہو کے آپ کو پھر سنگم نیر کے اوپر پوچھتا ہوں
क्या जो आज संगमनेर में सोशल मीडिया के माध्यम से मुस्लिम समाज के जो दिलों पे चोट पहुंची है, ऐसा जो शख्स के बारे में कहा गया है, जिनके बारे में लिखा गया है, आपको इतना बुरा क्यों लगता है? जो उनके बारे में कुछ समाज के लोगों ने कुछ लिख दिया, तो आपको इतना बुरा लगने की वजह क्या है? देखिए, अभी आपके सवाल में ही एक बात हमें नज़र आई है कि अभी सवाल आपने पूछा, तो हम तो इसको भी बेअदबी समझेंगे कि अगर कोई हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शख्स कहे के पुकारे, मुखातिब करे कि उस शख्स के बारे में तुम क्या कहते हो। हमारे नज़र में तो ये भी बेअदबी है। हम तो ये कहेंगे कि जब भी हम नाम लें तो या रसूल अल्लाह, मुहम्मद रसूलुल्लाह, या जो भी अच्छे अलक़ाबात है उससे लें। आपने सवाल पूछा कि इतना बुरा क्यों लग रहा है। हमारे एक शेर से आप समझ जाएंगे। हमारे एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं, अल्लाह की सरताब कदम शान है ये, इंसान नहीं इंसान वो इंसान है ये, कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। इसका मतलब ये आखिरी शेर का ये कि दूसरी बातों को तो छोड़ दीजिए, ईमान जो है हमारा ईमान, उस ईमान की जान ही मुहम्मद रसूलुल्लाह है। अगर उनके साथ ही हमारी वफ़ादारी नहीं रहेगी, मोहब्बत नहीं रहेगी, तो हमारा ईमान क्या? तो हमारी ईमान की जान है वो। आप सवाल पूछ रहे हैं कि आपको बुरा क्यों लगा, तो जिस वजह से हम जाने जाते हैं और हमें मुसलमान कहा जाता है, वो उनकी वजह से कहा जाता है कि हम अल्लाह पे ईमान रखते हैं, उसको एक जानते हैं, और मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसका रसूल जानते हैं। और ईमान की असल दलील ही मोहब्बत मुस्तफ़ा है। अगर उनसे मोहब्बत नहीं होगी तो फिर हमारा ईमान कमज़ोर है। यहाँ तो थोड़ी सी टिप्पणी क्या, अगर उनके नाम को मसलन मिसाल के तौर पे बताऊं कि आपका नाम मुहम्मद रसूलुल्लाह मुहम्मद है, मुहम्मद, तो हमें इसकी इजाज़त नहीं है कि हम जब हुजूर की तरफ अर्ज़ करें, कुछ कहना चाहे तो ये कहें कि मोहम्मद आप सुनिए हमारी बात। नहीं, हमें इसकी भी परमिशन नहीं है, बल्कि हमें ये हुक्म दिया गया अल्लाह की तरफ से कि जब भी तुम उन्हें पुकारो तो अच्छे अलक़ाबात से पुकारो। ख़ुद अल्लाह रब्ब कदीर ने कभी भी कुरान मुक़द्दस में उनका नाम लेके नहीं बुलाया। जब भी बुलाया तो या अय्युहल मुज़्ज़मिल कहा, या अय्युहल मुद्दस्सिर कहा, ताहा कहा, यासीन कहा, यानी उनके जो अच्छे अलक़ाबात थे उनसे पुकारा। तो जब अल्लाह रब्ब कदीर उनकी शान इस तरह से बयान कर रहा है, जो सबसे बड़ी किताब हमारी कुरान है, उसमें तो आम मुसलमान ये उनको हक़ ही नहीं कि नाम लेके पुकारे। तो जब हमें नाम लेने की परमिशन नहीं है, जब नाम लेने की परमिशन नहीं है, तो इससे हमें क्या पता चलता है कि उनकी इज़्ज़त कितनी बड़ी है। तो अगर मुसलमानों के लिए ये हुक्म है तो कितना इससे हमें समझना चाहिए कि उनकी शान, उनकी इज़्ज़त कितनी बड़ी है। और यहाँ पर तो कितनी भद्दी भद्दी बातें कही गई, और इस तरह की बातें कि जो मैं माइक पे नहीं बोल सकता। और जैसे मेरे भाई लोगों ने बताया कि उसको पढ़ने पर आँखों में जो है आंसू आ जाते हैं, इस तरह की बातें, तो मुसलमान इसको कैसे बर्दाश्त करेगा। हुजूर जिसके बारे में कहा गया वो हमारे रसूल हैं, और बल्कि मैं ये कह दूँ कि हमारे माँ बाप, हमारे बच्चे, हमारे रिश्तेदार, हर चीज़ से बढ़कर, हमारी हर चीज़ से बढ़कर वो हमारे लिए मायने रखते हैं, तो बुरा लगेगा। मौलाना साहब, अभी दूसरा सवाल ये है कि आज औरंगाबाद, जालना, मालेगांव, नंदुरबार जैसे शहर ये बंद पुकारा गए थे, और वो बंद भी थे। संगमनेर में वैसा माहौल नजर नहीं आया, तो इसकी क्या वजह? जी, ये बात मैंने भी गौर किया। मैं भी अजमेर से आज ही आया, रास्ते में देखा तो धुलिया और मालेगांव के होते हुए हम आए तो देखा दुकानें और मुसलमानों के इलाके जो नज़दीक में बसों से देखने को मिले वो बंद थे। नासिक शहर में भी जब आया तो देखा मुसलमानों के इलाके बंद हैं, मगर जब संगमनेर में आया तो वो माहौल नहीं था, यानी बंद का कोई असर मुसलमानों के इलाके में नहीं था। ये अफसोस है हमारे यहाँ के मुसलमानों के लिए। मैं ये अर्ज़ करूँ, यहाँ के मुसलमानों से गुजारिश करूँ कि आप जब अपनी मोहब्बत इस तरह से दिखा रहे हैं, तो जब ऐसा नहीं कि मोबाइल पे और किसी और ज़राए इब्लाग के ज़रिए से आपको ख़बर होती है
خبر ہوتی ہے تو جو ہے آپ تھوڑی دیر کے لیے احتجاج کر لیتے ہیں اور پھر اپنے گھروں میں جا کر نرم بستر پہ سو جاتے ہیں، کھراٹی کی نیند لیتے ہیں. نہیں، اگر بات حضور کی ہے تو پھر ہمیں ہمیشہ بیدار ہونا ہے. جب جب ہمیں پکارا جائے گا، پکارنے کی ضرورت کیا پڑے، ہم کو خبر ہو تو ہم خود تیار رہے اس کے لیے. ہماری دکانیں کوئی معنی رکھتی، ہمیں کہا کہ ہمارے ایمان کی جان ہے، تو جب ایمان کی جان حضور ہے تو ہماری دکان کیا معنی رکھتی ہیں، ہمارا کاروبار کیا معنی رکھتا ہے. ہمیں اولاً تو اپنے حضور سے محبت دکھانی چاہیے، اس کی بھی کبھی کبھی ضرورت پڑتی ہے. اور ایسے وقت میں جب بند کا حکم دیا گیا ہمارے بڑوں کی طرف سے، تو ہمیں ان کی حکم پر جو ہے عمل کرتے ہوئے، اپنے کاروبار کو بند رکھتے ہوئے حکومت ہند کو اطلاع دے کہ آخر ہم نے اس کو بند کیوں کیا. بند کرنے کی ایک وجہ کہ ہمارے نبی اور ہماری مسجدیں، ہمارے خدا اور ہمارے قرآن کے ساتھ جگہ جگہ پر جو بدتمیزیاں ہو رہی ہیں اور ہر آئے دن یہ خبر سننے کو ملتی ہے، تو اس پر روک لگائی جائے. جب تک ہم مسلمان متحد نہیں ہوں گے، ہمارے اندر اتفاق نہیں ہوگا، یہ کام آگے نہیں بڑھ سکتا ہے. مولانا صاحب، آج سوشل میڈیا کے مادھیم سے جو سنگم نیر میں سماج کی جو بھاونا کو ٹھیس پہنچی ہے، اور وہ سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں نے دیکھ کر کے آج اتنی بھیڑ اکٹھا ہوئی تھی، اس بھیڑ کے لیے آپ کیا میسج دو گے؟ بھیڑ سے تو ہم یہی کہیں گے کہ اپنی محبت کو سلامت رکھیں، دعا کرتے رہیں کہ اس میں اللہ اضافہ کرے. مگر کہیں پر بھی مسلمانوں کے ذریعے سے یہ میسج نہ جائے، یعنی اگر جوان بچے، چھوٹے بچے اس میں شامل ہوتے ہیں، ایسے احتجاج میں بھیڑ اکٹھی ہوتی ہے، تو اس کا خاص طور پر خیال رکھا جائے کہ کچھ توڑ پھوڑ نہ ہو، کسی بھی طرح سے کسی بھی بندے کا نقصان نہ ہو، کہ اس کی اجازت ہمیں ہمارا مذہب نہیں دیتا. مولانا صاحب، ایک آخری سوال کر رہا ہوں کہ آج کا جو گھٹنا کرم ہوا، اس گھٹنا کرم کے سندربھ میں پوری عوام کو، خاص کر کے اس نوجوان طبقے کو آپ کیا میسج دینا چاہو گے، کیا سندیش دو گے آپ؟ جی، یہ قابل مبارکباد ہے نوجوانان سنگم نیر، یہاں کی تمام مسلم قوم کہ اپنی بیداری دکھائی اور اپنے عاشق رسول ہونے کا ثبوت دیا. اس پر ہم تمام مسلمانوں کو مبارکباد دیتے ہیں. مگر ساتھ میں ایک اپنی طور پر گزارش بھی کرتے ہیں کہ جہاں اپنی محبت کا آپ اظہار کر رہے ہیں، وہاں قانون کا بھی لحاظ رکھیں. اپنی محبت میں جوش میں آ کر کے قانون کو ہاتھ میں نہ لیں. توڑ پھوڑ کرنا یا کسی کو گالیاں دینا یا کسی کو جو ہے ان کے کسی بھی نجی سامان کو تکلیف پہنچانا، یہ مناسب نہیں ہے اور مسلمانوں کے روش کے خلاف بھی ہے. مسلمانوں نے جو اپنی محبت کا اظہار کیا ہے یقیناً قابل تعریف ہے، مگر ساتھ میں دوسرا میسج میں یہ بھی دینا چاہوں گا کہ وقتی طور پہ یہ نہ رہیں، بلکہ ہمیشہ یہ جوش جذبہ سلامت رہے، برقرار رہے، اس کی کوشش کریں. مسجدوں سے جڑیں، اپنے اماموں سے جڑیں، علماء سے رابطہ رکھیں اور اپنا رہنما یقینی طور پر، مسلم طور پر اپنے کسی عالم کو چنیں اور ان کے گائیڈ لائنز کے حساب سے اپنے معمولات زندگی کو سنوارنے کی کوشش کریں. اور آج بھی جو ہوا، کچھ باتیں سنی، دیکھا تو نہیں، سننے کو ملی، تو احساس اس چیز کا ہوا ہے کہ نوجوانوں کے اندر ایک لیڈر کی کمی ہے. اپنا لیڈر، اپنے رہنماؤں کو اپنے رہنماؤں کی شکل میں اپنے عالموں کو چنیں اور ان کے حساب سے اپنے معاملات زندگی کو ڈھالنے کی کوشش کریں. کیونکہ جب تک آپ کو اسلام کیا ہے اس کا جب تک پوری طور پر یقین نہیں ہوگا اور معلومات نہیں ہوگی، آپ صحیح مدے تک نہیں پہنچ پائیں گے. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اسلام سے جڑیں، اسلامی تعلیمات سے جڑیں، علماء سے جڑیں. اور پھر آخر میں یہی کہوں گا کہ آج جو کچھ بھی ہوا، یہ آپ کی بیداری قابل مبارکباد ہے اور لائق تعریف ہے. بہت بہت شکریہ مولانا صاحب، آپ نے ہمارے
चैनल को वक्त दिया, आपने हमसे बात की, हमारे सवालों के बहुत अच्छे तरीके से जवाब भी दिए। और खास करके मैं जो स्टार्टिंग बाइट मैंने चालू किया था, आपसे सवाल चालू किए थे, उस वक्त में मैंने नबी पाक करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में शख्स के जो अल्फाज निकाले थे वो हमारे चैनल के हिसाब से हमें ज़रूरी समझा था। उस वक्त मैंने जो निकाला था उसके लिए मैं सबसे पहले उस खुदा से माफ़ी मांगता हूँ। नबी पाक करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मेरे मुंह से जो भी अल्फाज निकले उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ और आपसे भी माफ़ी चाहता हूँ। शुक्रिया, शपथ।